बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, आपको बताया था कि दौरे काजी की जब से उल्टी गिनती शुरू हुई है, काजी साहब की फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है, और फ्रस्ट्रेशन बढ़ते बढ़ते इस कदर अब बढ़ चुकी है कि काजी साहब ने अब आग से खेलने का फैसला कर लिया है। और शायद काजी साहब अब इस खेल में इसलिए भी कूद रहे हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि अब उस आग से जिससे वो खेलने जा रहे हैं उनका क्या कुछ जल जाता है। काजी साहब के पल्ले अगर सोचा जाए तो पहले ही 13 जनवरी के बाद ही और उसके बाद बहुत से केसेस इस तरह के, खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिसमें काजी साहब की जो जानिबदारी है वो वाज़े तौर पे नजर आई कि काजी साहब का झुकाव किस साइड पे है, काजी साहब किन के लिए काम कर रहे हैं, काजी साहब किन के हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं और काजी साहब के लाडले कौन है। वो तमाम चीज़ें जब वाज़े हो गई तो उसके बाद अब जो खबरें आ रही हैं वो मजीद काजी साहब की साख के लिए बड़ी जो है वो ख़तरनाक है। लेकिन खैर, काजी साहब ने शायद ये फैसला कर लिया है कि उनको अब फ़र्क नहीं पड़ता, उन्होंने वो काम करने ही करने हैं जो उनके ज़िम्मे हैं। अब इसमें सबसे पहला काम जो काजी साहब को लगता है कि अब उनका सबसे बड़ा फ़र्ज़ है और उन्होंने ये ड्यूटी पूरी करनी है, वो 2/3 अक्सरियत पूरी करके देनी है। वो 2/3 अक्सरियत पूरी कैसे होती है? एक तो ये कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस हुकूमत के साथ शामिल हो जाएँ और फिर कोई 2 आज़ाद उम्मीदवार अपने साथ मिलाए जाएँ और 224 का इंसाफ अबूर किया जाए। या अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर नहीं शामिल होते तो फिर आर्टिकल 63A जो है उसकी वजाहत जो सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह की थी 2022 में, उस तशरीह में कोई तब्दीली कर दी जाए, और उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर दरख्वास्त भी पड़ी है। अब मामला क्या है कि सदारती आर्डीनेंस आने के बाद, जो कल सदारती आर्डीनेंस आया, जिसके बाद जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के अंदर तब्दीली हुई और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की जगह पे जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब को काजी साहब ने अपने साथ उस कमेटी में, 3 रुकनी कमेटी में बिठाया, जिसमें पहले काजी फायज ईसा साहब थे, जस्टिस मंसूर शाह साहब थे और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे। फिर काजी साहब ने इस आर्डीनेंस के तहत, हालांकि आर्डीनेंस के हमेशा काजी साहब खिलाफ रहे हैं, लेकिन अभी क्योंकि काजी साहब को खुद लगता है कि ये ज़रूरी था, तो उन्होंने कोई उसकी मुखालफत नहीं की और उस ऑर्डिनेंस के तहत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो कमेटी बनाई उसमें अपनी पसंद का एक जज लगा के अपने वोट पूरे किए। क्योंकि काजी साहब को इससे पहले 2 बार जो है वो दरख्वास्तें लगाने पर नज़रसानी की, तफसीली फ़ैसले के जो 12 जुलाई के फ़ैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी की जानिब से, तो काजी साहब वो लगाने में कामयाब नहीं हुए थे और जस्टिस मंसूर और मुनीब अख्तर साहब ने यह फ़ैसला किया था कि जब तक तफसीली फ़ैसला नहीं आता इन दरख्वास्तों को लगाने का फ़ायदा नहीं है, तफसीली फ़ैसले का वेट करें, फिर उसके बाद देखा जाए कि ये दरख्वास्तें जो हैं वो कब लगानी है। तो अब काजी साहब ने नंबर पूरे कर लिए हैं और ये इजलास इसलिए अहम है जो कल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का होने जा रहा है, जो पहले इसलिए नहीं हो सका कि जस्टिस मंसूर शाह साहब जो है उसमें वो शिरकत नहीं कर सके और इजलास प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का नहीं हुआ। लेकिन अब जो काजी साहब हैं वो शायद थोड़े खुश भी इसलिए हैं कि अब वो अपनी मर्जी के जजेस के साथ बैठेंगे और अपनी मर्जी की कॉज लिस्ट बनाएंगे और अपनी मर्जी के बेंचों की तश्कील करेंगे। और जो खबरें हैं इसके हवाले से वो यही है कि सबसे पहले जो काजी साहब केस लगाने जा रहे हैं, वो केस लगाने जा रहे हैं 63A की तशरीह के हवाले से, जो तशरीह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ही 2022 में की थी। और उस वक्त के चीफ जस्टिस जो थे उमर अता बंदयाल साहब, उनकी सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने, लार्जर बेंच ने, सुप्रीम कोर्ट ने वो तशरीह की थी, जब जो रेफरेंस भेजा गया था सदारती आरिफ अलवी साहब की जानिब से कि 20 अरकान हमारे जो हैं उन्होंने अगर इनहराफ किया तो उनके हवाले से 63A क्या कहता है। क्योंकि 63A आर्टिकल फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से है कि कोई भी रुकन असम्बली अगर अपनी पार्टी की मर्जी के खिलाफ जाता है तो उसके साथ क्या होना चाहिए, तो तब ये तशरीह, तो वो नाअहल हो सकता है। तो तब जो तशरीह की गई थी मई 2022 में, उस तशरीह के मुताबिक कि वो लोग जो फ्लोर क्रॉसिंग करेंगे, जो अपनी पार्टी की हदायत को वायलेट करके किसी और हदायत पे चलेंगे या किसी और पार्टी का साथ देंगे या कहीं और वोट करेंगे, तो उन पे ना उनका वोट काउंट किया जाएगा और ना ही और वो अहल भी नहीं रहेंगे, वो ना अहल कर दिए जाएंगे। और ना अहली की मुद्दत जो है वो उन्होंने पार्लिमान को इख्तियार दिया था कि वो इस पर कोई कानून साजी कर सकती है, जिसको बाद में 5 साल कर दिया गया। और अब जो है वो गेम ये डाली जा रही है कि क्योंकि 2/3 अक्सरियत पूरी करके देनी है, उसमें यही है कि अगर कोई बंदा फ्लोर क्रॉसिंग करता है तो पहली तशरीह के मुताबिक तो उसका वोट ही काउंट नहीं होगा, तो फिर 224 का आंसर तो अबूर नहीं होता। अब ये किया जा रहा है कि वोट वो डाल ले, काम वो जो उसने गलत करना है वो कर ले, और वो गलत काम माना भी जाएगा, उस वोट को काउंट भी किया जाएगा, लेकिन हाँ उसको बाद में नाअहल कर दिया जाएगा। अब इसके पीछे साइंस ये है कि आप हॉर्स ट्रेडिंग के दरवाजे खोल रहे हैं।
اور ہارس ٹریڈنگ کے دروازے کھلیں گے، پھر عدالت پارلیمان کے اندر بولیاں لگیں گی، اور جو سیاستدان ہیں وہ اپنے ضمیر بیچنے کو تیار ہوں گے. تو یہ سارا رستہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، وہ جو جمہوریت کے چیمپئن ہیں، وہ جو کہتے تھے کہ میرے آنے کے بعد جو ہے وہ جمہوریت بڑی سٹرونگ ہوئی ہے اور میں نے الیکشن بھی کروا کے دیا ٹائم پہ، تو اب قاضی صاحب آگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور اس آگ میں قاضی صاحب صرف ہاتھ نہیں جلیں گے، پھر بہت کچھ جلتا ہوا دکھائی دے گا. تو 63A کی اب تشریح سپریم کورٹ دوبارہ سے اگر کرتی ہے تو یہ بڑا ایک تحفہ ہوگا، ایک اور گفٹ ہوگا اس حکومت کو، جن کو پہلے ہی قاضی صاحب نے بہت سی سیٹیں جتنے، مطلب 18 سیٹوں والا کو قاضی صاحب نے حکومت گفٹ کر دی ہے. اور کبھی قاضی صاحب نے یہ سوال نہیں اٹھایا کہ انتخابات کے اندر جو دھاندلی ہوئی ہے، یا جو فارم 47 اور 45 میں جو معاملات ہوئے ہیں ان پہ کوئی بات کر لیں. قاضی صاحب تو کہتے ہیں فارم 45 اور 47 کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہ جاتی، جب ڈبے کھل جاتے ہیں تو پھر جب جو ووٹ آ گئے ہیں وہ آ گئے ہیں، تو نتیجہ یہی رہے گا. تو بڑی قاضی صاحب نے تحفہ ایک اور دینے جا رہے ہیں کہ 2 اکثریت جو ہے وہ پوری کر دیں. لیکن اب اس پہ باقی ججز ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں، قاضی صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اس معاملے پہ یا نہیں کھڑے ہوتے، یہ بھی ایک اہم نکتہ ہے. اب اس کے بعد جناب کاز لسٹ کی اگر بات کریں، جو قاضی صاحب نظر ثانی کی اپیلیں بھی لگائیں گے، پھر دوبارہ تفصیلی فیصلہ آئے یا نہ آئے. ہو سکتا ہے قاضی صاحب جو پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے یا پیپل پارٹی کی جانب سے 12 جولائی کے فیصلے کے اوپر نظر ثانی کی جو انہوں نے اپیلیں دائر کی ہوئی ہیں وہ دوبارہ لگائیں، اور اس کے بعد اپنے جانے سے پہلے اس کو معطل کریں، فیصلے کو، کہ 12 جولائی کا فیصلہ معطل کر کے اس کی کارروائی جو ہے وہ جاری کی جائے. لیکن پہلے فیصلہ جو ہے وہ معطل کر دیا جائے، تاکہ پیچھے جو گیم ڈالنی ہے پارلیمان کے اندر وہ اس فیصلے کی معطلی کے دوران جو ہے وہ کم از کم وہ گیم ڈال جائے، اور وہ جو فلور کراسنگ والے معاملات اور وہ نمبر پورے کرنے والے معاملات، 224 کا انصاف دور کرنے والے معاملات جو ہیں وہ آسانی سے یہ فارم 47 کی حکومت جو ہے وہ پوری کر لے. تو اس میں بھی قاضی صاحب کا پورا جھکاؤ جو ہے وہ باقاعدہ نظر آ رہا ہے کہ قاضی صاحب کس جانب جا رہے ہیں. اور یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے جسٹس منیب صاحب کو نکالا گیا تو وہ کیوں نکالا گیا، اور امین الدین صاحب کی انٹری کیوں ہوئی ہے، تو یہ وہ ساری وارداتیں ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اب تیار ہیں کہ وہ ان کو یہ مکمل کر کے دیں گے. لیکن بات سوچنے کی یہ ہے کہ قاضی صاحب اگر یہ سب کچھ کر کے بھی دے دیتے ہیں، اور شاید حکومت جو بظاہر دکھائی نہیں دیتا، کیونکہ کوئی بھی سیاسی پارٹی ان کے ساتھ ختم جو ہے وہ نہیں کھڑی اس واردات پہ، جو نئی واردات ڈالنے جا رہے ہیں، اور قاضی صاحب جو ہیں لیکن وہ ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں کہ جناب نہیں، ہم کر کے دکھائیں گے، ہم کریں گے کسی نہ کسی طرح سے 2 جو اکثریت ہے، 224 کا جو حصہ ہے وہ عبور کریں گے. تو اب قاضی صاحب کو یہ سوچنا چاہیے لازمی کہ میں یہ ابھی تو کر لوں گا، لیکن تاریخ میں یہ چیزیں کیسی لکھی جائیں گی؟ کیا لوگوں کا اعتماد سپریم کورٹ آف پاکستان پہ یا پاکستان کے اداروں پہ یا قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ پھر کوئی اعتماد رہ جائے گا؟ یہ کس طرح کی آپ تشریح کرنے جا رہے ہیں کہ اگر ایک بندے نے کام کیا ہی غلط ہے تو اس غلط کام کو آپ پہلے صحیح مانیں گے اور پھر اس کو کہیں گے کہ نہیں، اس نے کام اس کا ٹھیک ہے غلط، اور اس کو سزا دے دی جائے؟ کچھ سمجھ نہیں آتی نا. تو سپریم کورٹ نے جو 2022 میں اس کی تشریح کی تھی وہ بالکل ٹھیک تھی کہ ایک بندے کا کام ہی غلط ہے، ایک بندے نے غلط کام کیا تو ہم اس غلط کام کے اوپر مہر لگا کے اس کا ووٹ کیسے کاؤنٹ کر لیں، اس کے ووٹ کو بھی پھر کاؤنٹ نہیں کیا جانا چاہیے. اور اس کے بعد اب قاضی صاحب جو ہے وہ اب اس ضد پہ ہیں کہ نہیں، میں نہ مانوں اور میں نے تو یہ کام کر کے دینا ہے، میں نے جاتے جاتے یہ تحفہ دینا ہے، اور اس کے بعد پھر مجھے آئینی عدالت کا ایک تحفہ ملے گا جس کا جو سربراہ ہے وہ میں ہوں گا، اور اپنی مرضی سے میں انہی کے لیے فیصلے کرتا رہوں گا اور اس عہدے کو جو ہے وہ انجوائے کروں گا. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.